औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम ही नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि हमें मालूम है कि ईद कुर्बा, ईद उल अज़हा, बड़ी ईद हमारे बहुत करीब है और इसी सिलसिले में और इसी सुन्नत इब्राहीमी की अदायगी के सिलसिले में चंद ऐसे एतराज़ात कुर्बानी पे किए जाते हैं और इस अमल पे किए जाते हैं कि जिनका मैं आज की इस वीडियो में उन पर रोशनी भी डालूंगा और उनका जवाब देने की भी कोशिश करूंगा। तो वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले ये जान लें कि कुर्बानी है क्या। देखिए, कुर्बानी ये है कि अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए, अल्लाह तबारक व तआला की खुशनुदी के लिए जानवर ज़िबा करना। और इसका मकसद ये है कि जो मुसलमान हैं उनके दिलों से दुनिया की मोहब्बत निकले और पैसे की और मालो दौलत की और नफसानी ख्वाहिशात की मोहब्बत निकल जाए और अल्लाह तबारक व तआला की मोहब्बत बढ़े। ये जज्बा बढ़े कि अल्लाह तबारक व तआला की राह में जो चीज़ कुर्बान करने का हमें मौका मिले, हम उसको कुर्बान कर देंगे। और ये ज़ाहिर सी बात है, सुन्नत इब्राहीमी है। अब इस मौके पर चंद एतराज़ात होते हैं, जैसे सबसे पहली बात ये आ जाती है कि जानवर पे जुल्म है। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये बात साइंस भी प्रूव करती है कि जो इस्लाम का जानवर ज़िबा करने का तरीका है, जो सुन्नत तरीका है, उसमें जानवर को कोई तकलीफ नहीं होती। और अगर आप इसको छोड़ देते हैं तो आपके पास और कौन से तरीके राइज हैं। आप वेस्टर्न पे चले जाएं, आपको कोई करंट लगा के जानवरों को मारता हुआ दिखेगा, कोई उनको एक ही साथ 4 टुकड़े करता हुआ दिखेगा, कोई उनको अचानक से पूरी गर्दन अलग करते हुए दिखेगा। क्या ये तरीके ज़्यादा बेहतर है? नहीं, ज़िबाए इस्लाम का जो सुन्नत तरीका है वो ज़्यादा बेहतर है। क्यों? क्योंकि उससे जो 5 रगें कट जाती हैं ना, उसके बाद जानवर को कोई तकलीफ नहीं होती, क्योंकि उसका जो ब्रेन होता है वो डिस्कनेक्ट हो चुका होता है। और इसी सिलसिले में जानवर को तकलीफ ना पहुंचाने के सिलसिले में ही चंद ऐसी एहतियातें हैं कि जो शरअ को मतलूब है। उनमें से पहली ये कि जब जानवर गर्म हो तो उसके जो गर्दन होती है उसमें सीधी छुरी ना चलाई जाए, क्योंकि उससे जानवर को तकलीफ पहुंच सकती है। दूसरी चीज़ ये कि जानवर को ठंडा होने का मौका दिया जाए, उसको जो है फ़ौरन पानी डालना शुरू कर देना और ऐसे काम करना शुरू कर देना, ये भी सही नहीं है। तो जब सुन्नत तरीके का लिहाज रख के एक जानवर को कुर्बान किया जाएगा तो उसमें ना जुल्म का पहलू है ना और ना तकलीफ का पहलू। और आखिर में ये बात भी है, इसके जवाब में ये बात भी है कि क्या सिर्फ कुर्बानी के वक्त ही जानवरों पे जुल्म का याद आता है ऐसे लोगों को जो ये एतराज़ करते हैं? क्या पूरा साल जानवरों को स्लॉटर हाउसेस में कुर्बान नहीं किया जा रहा होता, ज़िबा नहीं किया जा रहा होता? तो सिर्फ इन्हीं दिनों में क्यों ये बात याद आती है? फिर ये एतराज़ के जो चंद लोग करते हैं कि कुर्बानी से तो पैसा ज़ाया हो जाता है, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह, और इससे बेहतर है कि कोई अच्छा काम कर दिया जाए। कहीं पे कोई जो है पानी का कूलर लगवा दिया जाए, कहीं पे कोई किसी बेचारी गरीब की बच्ची की शादी कर दी जाए, किसी को ये सदका खैरात कर दिया जाए। तो इसका पहला जवाब तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस से मैं देना चाहूँगा कि जो तिर्मिज़ी शरीफ अब्वाबुल उद्हिया के अंदर 1493 नंबर हदीस है कुर्बानी के फ़ज़ाइल में, उसमें हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसका तर्जमा ये है कि इस दिन यानी यौम नहर के दिन, कुर्बानी के दिन, अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक खून बहाने से ज़्यादा महबूब कोई अमल नहीं है। तो जब हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमा दिया कि सबसे ज़्यादा अफजल अमल इस दिन कुर्बानी करना है, तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि नहीं, आप फुला की जो है कफ़ालत कर लो, आप फुला की शादी करवा दो, आप जो है कूलर लगवा दो, आप ये काम कर लो, वो काम कर लो। क्या उसको हम कहेंगे कि ये ज़्यादा अफजल है? नहीं, उस दिन ज़्यादा अफजल जानवर कुर्बान करना ही रहेगा। फिर एक सवाल मैं ये करना चाहूँगा कि अगर एक वालिद अपने बच्चों पर खर्चा करता है या फिर उनके अच्छे फ्यूचर के लिए अच्छा घर बनाता है, ज़्यादा पैसे कमाता है, अच्छी गाड़ी लेता है, अच्छा खाना खिलाता है, अच्छे कपड़े देता है, तो इस सारी चीज़ों को क्या हम फजूल खर्ची में या पैसा ज़ाया करने में कहेंगे? नहीं, हरगिज़ नहीं, इसको पैसा ज़ाया करना मानेंगे। क्यों? क्योंकि उस वालिद के लिए इन बच्चों की एक अहमियत है। और जब भी कोई शख्स एक अहम चीज़ के लिए पैसे खर्च करता है जिसके लिए उसकी एक अहमियत हो, तो उसको आप फजूल खर्ची नहीं कह सकते। इसी तरह हम मुसलमानों के लिए अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म की तकमील करना सबसे ज़्यादा अहम है।
تو جب ہم اس اہمیت والی چیز میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں تو اس کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ پیسہ فضول ضائع کرنا کیسے کہا جا سکتا ہے؟ یہ غور طلب بات ہے۔ پھر ایک اعتراض یہ ہوتا ہے کہ اس سے اللہ کو کیا فائدہ ہے؟ گوشت بھی آپ نے خود ہی کھانا ہے، آپ نے جو ہے خالے بھی جو ہے دے دینی ہے، تو اللہ کو کیا فائدہ ہے؟ تو میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ کون سی ایسی عبادت ہے کہ جس سے اللہ کو فائدہ پہنچتا ہے؟ ہم مسلمان جتنی عبادتیں کرتے ہیں، چاہے وہ نماز ہو، روزہ ہو، زکوٰۃ ہو، حج ہو، چاہے وہ جانوروں کو قربان کرنا ہو، وہ صرف اور صرف ہم اپنے فائدے کے لیے کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ اس پہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہی اجر عطا فرماتا ہے۔ اللہ تو اثر قبول کرنے سے پاک ہے، اس کو تو نہ کسی چیز کا فائدہ ہے نہ کسی چیز کا نقصان ہے۔ تو پھر ہم یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ یار اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس قربانی کا کیا فائدہ پہنچ رہا ہے؟ پھر یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ جو قربانی ہے یہ تو صرف ایک شو آف فیسٹیول ہے، اس میں جو ہے صرف ایک کمپٹیشن ہے کہ کون زیادہ اچھا شو آف کر سکتا ہے، کون زیادہ اچھا جانور لا سکتا ہے۔ تو میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ سب سے پہلی بات یہ بتائیں کہ آپ کو اگلے بندے کا دل کا حال کیسے معلوم ہے کہ وہ شو آف کر رہا ہے یا نہیں۔ دوسری بات یہ آ جاتی ہے کہ قربانی ایک عبادت ہے، اور ہر عبادت کی طرح یہ خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے اور اس کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے ہونی چاہیے۔ اور اگر کوئی شخص خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے کوئی عبادت نہیں کر رہا تو یہ تو ویسے ہی ریاکاری ہے، اس کی مذمت تو ویسے ہی شریعت اسلام میں بیان ہو چکی ہے، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی مذمت کو بیان کیا ہے۔ تو پھر یہ شو آف والی بات یہاں پہ کیسے فٹ ہوتی ہے، یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ ایک اور بات یہ کہ ایک محاورہ اردو میں استعمال ہوتا ہے کہ اگر ناک پہ مکھی بیٹھے نا تو مکھی کو اڑایا جاتا ہے نہ کہ ناک کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب کوئی اچھا کام ہو اور اس کے ساتھ کوئی غلط کام یا کوئی برا کام آ کے مل جاتا ہے تو اس برے کام کو دور کیا جاتا ہے، نہ کہ اس اچھے کام کو ہی ختم کر دیا جاتا ہے۔ اسی طرح قربانی ہے، اگر کوئی شخص قربانی شو آف کرنے کے لیے کر رہا ہے تو اس کو شو آف سے منع کیا جائے گا، قربانی سے تھوڑی روکا جائے گا۔ کیونکہ اگر آپ ایسا بولیں تو اس طرح تو نماز میں بھی شو آف ہے، اس طرح تو حج میں بھی شو آف ہے، اس طرح تو زکوٰۃ میں بھی شو آف ہے، کیونکہ اس میں بھی لوگوں کو دکھ ہی رہا ہوتا ہے نا کہ کوئی شخص یہ دیکھو مسجد کے اندر صف میں کھڑا ہوا نماز پڑھ رہا ہے، تو یہ بھی آپ کہہ لو یہ بھی شو آف ہے۔ کس طریقے سے آپ شو آف سے بچو گے؟ تو یہ اعتراض بھی بالکل بیکار ہے۔ اور پھر بعض لوگ یہ بھی اعتراض بناتے ہیں کہ قربانی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ اس سے نا لوگوں کو بہت تکلیف پہنچتی ہے، کیسے؟ گندگی سے، بدبو سے، اور اس طریقے کی جو ہے غلط حرکات سے۔ تو اس کے جواب میں بھی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ قربانی سے گندگی نہیں ہے، بلکہ گندگی ہمارے نظام کی کمزوری کی وجہ سے ہے، ہماری اپنی کوتاہی اور سستی کی وجہ سے ہے۔ آپ اگر پاکستان میں گندگی کی بات کر رہے ہیں تو آپ دیگر ممالک میں دیکھیں کس طریقے سے ترکی اور انڈونیشیا وغیرہ میں باقاعدہ سلوٹر ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، وہاں سب اپنے جانوروں کو رکھتے ہیں، وہاں پہ ہی ذبح کرتے ہیں تاکہ خون نہ بہے، باہر کی سڑکیں خراب نہ ہوں۔ اسی طرح جو آلائشوں وغیرہ کا نظام ہوتا ہے اس کو باقاعدہ طور پہ مینیج کیا جاتا ہے کہ کیسے ان کی بدبو کو اور کیسے اس کچرے کو ختم کیا جائے۔ تو یہ تو ہماری اپنی کوتاہی کی وجہ سے ہے، اس سے قربانی پہ ہم کیوں اعتراض لا رہے ہیں؟ تو یہ اعتراض بھی بالکل فضول ہے۔ اور آخر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک عبادت ہے، تو اس کو خالصتاً اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی کیا جائے۔ اس قربانی کو اور اس عبادت کے ثواب کو شو آف کر کے اور دوسروں کو تکلیف پہنچا کے یا جانور کو تکلیف پہنچا کے ضائع نہ کیا جائے۔ اور جب قربانی سے فارغ ہو جاتے ہیں تو صفائی کا بھی خیال رکھنے کی کوشش کریں تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ بھی آپ سے راضی ہو اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی مخلوق بھی آپ سے راضی رہے۔ امید ہے آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور کچھ نہ کچھ سیکھنے کو ضرور ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں، ایسی ویڈیوز دیکھتے رہنے کے لیے سبسکرائب بھی کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ آپ سے ملاقات ہوگی کسی اور ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔